वेलकम बैक। 25 फरवरी को मुल्क में ज़मीनी इंतखाबात हो रहे हैं। कई नशिस्तें हैं, 6 कौमी असम्बली की और 3 सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में और सिंध में, जिन पे इंतखाबात होंगे। इनमें से मुतअद्दिद नशिस्तें ऐसी हैं जो उन रहनुमाओं की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत के बाद खाली हुई हैं, जो कि इन जगहों पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पीपल्स पार्टी के टिकट पर मुंतखब हुए थे। देखने में ये आया है कि ज़मीनी इंतखाबात के लिए जिस तरह से हिकमत अमली बनाई गई है, उसमें कोशिश की गई है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों का बराह रास्त मुकाबला ना हो या बराह रास्त सही संजीदा तसादुम ना नजर आए। दोनों पार्टियों ने अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि इस सिलसिले में सीट एडजस्टमेंट किया है और एक दूसरे को नशिस्तें बांट दी हैं। ये बहुत अहम पेशरफ्त है पाकिस्तान के सियासी माहौल में कि अगर ये ज़मीनी इंतखाबात का फार्मूला जनरल इलेक्शन में भी अपनाया जाता है, क्या ये मुमकिन हो सकता है कि जनरल इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब आसिफ अली जरदारी और पाक मुस्लिम लीग नून जनाब नवाज शरीफ इंतखाबात के लिए इसी किस्म का कोई कंसेंसस बनाएं और सीट एडजस्टमेंट करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक दूसरे के करीब आ जाएं। जहां ज़मीनी इंतखाबात हो रहे हैं उसमें शामिल है मर्दान की एक नशिस्त जो जनाब ख्वाजा मोहम्मद खान होती की तहरीक इंसाफ में शमूलियत की वजह से खाली हुई। वो ANP के रहनुमा थे। पीपल्स पार्टी के सदर आसिफ अली अहमद अली भी तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए, जिसकी वजह से कसूर 3 की नशिस्त खाली हुई है। मुल्तान 1 से जनाब शाह महमूद कुरैशी तहरीक इंसाफ में शामिल हुए हैं, वो भी नशिस्त खाली हुई है। मुल्तान 2 से जनाब जावेद हाशमी मुस्लिम लीग नून छोड़ के तहरीक इंसाफ शामिल हुए हैं, वो नशिस्त खाली हुई है, इसमें भी इंतखाब होंगे। वेहाड़ी 2 से पीपल्स पार्टी के रहनुमा अजीम दौलताना ट्रैफिक हादसे में जाँ बहक होने की वजह से यहाँ पर ज़मीनी इंतखाबात हो रहे हैं, जबकि रहीम यार खान से जनाब जहांगीर खान तरीन जिनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल से था, वो तहरीक इंसाफ में शामिल हुए हैं, वहाँ पर भी अब ज़मीनी इंतखाब होगा। इसी तरह से अटक में पीपल्स पार्टी के रहनुमा मलिक क़य्यूम तहरीक इंसाफ में शामिल हुए हैं, उस पर ज़मीनी इंतखाब होगा। और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आमिर हयात खान रोकड़ी का इंतकाल हो गया है, इसलिए मियाँ वाली की इस नशिस्त पर ज़मीनी इंतखाब होगा। बदीन में भी एक ज़मीनी इंतखाब होगा जो जनाब जुल्फ़िकार मिर्ज़ा के इस्तीफ़े की वजह से खाली हुई है। जैसे कि आपने देखा कि मुतअद्दिद नशिस्तें इसलिए खाली हुई कि इस पर मुंतखब अरकान जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी या अवामी नेशनल पार्टी से था, उन्होंने तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की। इन ज़मीनी इंतखाबात के हवाले से ये बात अहमियत की है कि क्योंकि ये उन रहनुमाओं की नशिस्तें थी जो अब तहरीक इंसाफ में जा चुकी हैं। तहरीक इंसाफ इस इंतखाब में हिस्सा नहीं ले रही। तहरीक इंसाफ ने इन इंतखाबात के मुकम्मल बॉयकॉट का ऐलान किया है। लेकिन दूसरी जानिब इन नशिस्तों पर ऐसा लगता है कि एडजस्टमेंट्स हुई है और इस हवाले से ये बात देखने की है कि कौमी असम्बली की 5 जर्नलिस्टों में से और पंजाब असम्बली की 2 नशिस्तों के ज़मीनी इंतखाबात के सिलसिले में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने 2008 के इलेक्शन नताइज पर मुत्तफ़िक हुए हैं कि जो 2008 में जिस तरह से इलेक्शन नताइज थे उसी तरीके से सीट डिस्ट्रीब्यूशन कर ली जाए। ऐसा लगता है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में इस सिलसिले में कोई खामोश माहिदा हुआ है। इत्तेहाद के तहत कौमी असम्बली की 2 नशिस्तें पीपल्स पार्टी जबकि 1 नशिस्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास रहेगी और पंजाब असम्बली की 2 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून के पास रहेंगी। समझौते के तहत मुस्लिम लीग काफ किसी भी हल्के में अपना उम्मीदवार खड़ा नहीं कर रही। इसी तरह से मुल्तान 1 का हल्का PP के पास रहेगा, जहाँ से जनाब मखदूम शाह महमूद कुरैशी जीते थे। हल्के में वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के साहबजादे अली मूसा गिलानी को उम्मीदवार नामजद किया है और मुस्लिम लीग नून ने अपने उम्मीदवार अब्दुल गफ्फार डोगर को लगता है कि सिर्फ रस्मी तौर पर खड़ा कर दिया है। ये वो हल्का है जहाँ पर जनाब वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी पूरी क़ुव्वत से सरकारी इख्तियारात को और जो सरकारी उनके पास वसाइल हैं उनका इस्तेमाल कर रहे हैं, जहाँ पर उनके साहबजादे इलेक्शन लड़ रहे हैं। इसके अलावा फरवरी के दूसरे हफ्ते में इसी हल्के में मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत ने दौरा करना था, जो बावजूद मनसूख कर दिया गया है, जिसकी वजह से मूसा गिलानी के लिए ये नशिस्त जीतना मुश्किल अमल नहीं होगा। मखदूम जावेद हाशमी की नशिस्त जो मुल्तान 2 की थी, उसकी सीट खाली होने के बाद मुस्लिम लीग नून के शेख तारिक रशीद की फतह मुतवक्के है। यहाँ पीपल्स पार्टी ने एडजस्ट किया है और एक गैर मारूफ उम्मीदवार को सामने लाए हैं और एक गैर संजीदा इलेक्शन कैंपेन लॉन्च की है। वेहाड़ी में अजीम दौलताना की हमशीरा निसार शाह दौलताना की कामयाबी के इम्कानात है। यहाँ पर मुस्लिम लीग नून के अकबर भट्टी के कोई फतह के आसार नज़र नहीं आते। रहीम यार खान में जहाँ जहांगीर खान तरीन साहब ने अपनी नशिस्त खाली की है, वहाँ मखदूम अहमद महमूद के साहबजादे मखदूम मुर्तज़ा महमूद इलेक्शन जीतते नज़र आ रहे हैं। इसी तरह से कसूर का भी सूरत हाल है, जहाँ मुस्लिम लीग नून ने कोई मजबूत उम्मीदवार खड़ा नहीं किया क्योंकि ये पीपल्स पार्टी की नशिस्त है और यहाँ पीपल्स पार्टी के सरदार मोहम्मद सरवर डोगर ये इलेक्शन जीतते नज़र आते हैं। यही आलम मियाँ वाली का भी है और अटक का भी है।
देखना ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान ये खामोश मुफाहमत सियासत में कोई एक नया बाब रकम हो रहा है। आइंदा इंतखाबात में क्या हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जनाब जरदारी और जनाब नवाज शरीफ की कोई मुफाहमत देख सकते हैं? ये ज़मनी इंतखाबात तहरीक इंसाफ ने इसका बॉयकॉट किया है। ये नशिस्तें भी अक्सर इस वक्त तहरीक इंसाफ ने खाली की हैं। इनमें से एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक रहनुमा, साबिक वज़ीर ख़ारजा जनाब शाह महमूद कुरैशी हमारे साथ हैं, जिन्होंने मुल्तान 1 की नशिस्त खाली की थी। बहुत बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब। तासुर तो ये लग रहा है कि जो नशिस्तें आप लोगों ने खाली की है, ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने दरअसल आपस में बांट ली है। ये वक्ती मुफाहमत आपको लगती है या आगे चल के ये कोई ठोस मुफाहमत भी हो सकती है नून और मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी के दरमियान, या कोई सीट एडजस्टमेंट्स जनरल इलेक्शन में भी दोनों जमातें कर सकती हैं? खान साहब, जनरल इलेक्शन में तो मुझे मुफाहमत के इम्कानात कम दिखाई देते हैं, क्योंकि वहाँ मफादात का टकराव आ जाएगा और वहाँ फैसला होगा कि किसने आइंदा का इक़्तिदार संभालना है। वो तो मुश्किल दिखाई देता है। लेकिन मैं आपके तज्ज़िये से काफ़ी हद तक एग्री करता हूँ कि ज़िमनी इंतखाबात में ये एक तासुर आम है कि उसी स्टेटस को मेंटेन करने की कोशिश की गई है कि जो नशिस्त पीपल्स पार्टी ने जीती थी वो पीपल्स पार्टी रिटेन करे, और जो मुस्लिम लीग नवाज ने जीती थी वो मुस्लिम लीग नवाज रिटेन करे। उसकी बड़ी मिसाल ये है कि अब मिसाल के तौर पे मेरे हलके में इंतखाब हो रहा है, वहाँ मुस्लिम लीग नवाज ने एक कैंडिडेट को टिकट दिया है, लेकिन कोई खातिर खा उनका सूबाई सतह का या कौमी सतह का रहनुमा कैंपेन के लिए बिल्कुल नहीं गया, और एक तासुर ऐसा मिल रहा है कि वो पूरी कैंपेन से लाताल्लुक दिखाई देते हैं। इसी तरह आप शहर मुल्तान में चले जाइए तो पीपल्स पार्टी की सूबाई क़यादत है, मरकज़ी क़यादत है, कोई वहाँ कैंपेन के लिए अपने कैंडिडेट के लिए नहीं आया। उसके साथ साथ हमने ये भी देखा है कि इलेक्शन कमीशन खामोश तमाशाई बना हुआ है। जिस अंदाज में वज़ीर आज़म ने अपने बेटे की कामयाबी के लिए सरकारी फंड्स का इस्तेमाल किया है, सरकारी हेलीकॉप्टर्स इस्तेमाल किए गए हैं, सरकारी गाड़ियां, पेट्रोल इस्तेमाल किया गया है, करोड़ों रुपए फी यूनियन काउंसिल बांटे गए हैं, मुलाजमतें बांटी गई हैं। इलेक्शन कमीशन को खामोशी से वो देखता रहा है और उन्हें कुछ नहीं किया। लेकिन तो ये बताइएगा कुरैशी साहब कि ये तो अभी कर लिया ज़िमनी, बाद में आप लोग सामने नहीं है, तहरीक इंसाफ शामिल नहीं है, तो यही वसाइल, यही रुकूम, यही सरकारी इख्तियारात हो सकता है कि इससे कहीं ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो जनरल इलेक्शंस के मौके पर नज़र आए, क्योंकि उस मौके पर अबूरी हुकूमत होगी। लेकिन जो एडजस्टमेंट्स हो सकती हैं वो तो अबूरी हुकूमत के आने से पहले होंगी। तो उस वक्त आप लोगों को कामयाबी कैसे मिलेगी? लोग क्या आपको वोट देंगे? देखिए, लोग तो बिल्कुल वोट देना चाहते हैं और लोग तब्दीली के हक में हैं। इस वक्त लोग मायूस हैं, दोनों बड़ी जमातों से लोग मायूस दिखाई देते हैं और वो तहरीक इंसाफ की तरफ देख रहे हैं। लेकिन आपने ये देखा कि हमारा जो मौक़िफ़ था वो ये था कि साफ शफाफ इंतखाबात हर शहरी का बुनियादी हक है। 20वीं तरमीम में क्या हुआ? 20वीं तरमीम में दो बड़ी जमातों ने बैठकर आपस में एक तय कर लिया कि देखिए, सेटअप इस किस्म का होगा, निगरान सेटअप इस किस्म का होगा, और 3 मेंबरान आपके होंगे, 3 हमारे होंगे, हमारे बैठ के हम आपस में फैसला कर लेंगे। अब वो जमातें जो असेंबली से बाहर हैं, जो जिन्होंने 2008 में इंतखाबात का बॉयकॉट किया था, उनसे कोई मशावरत नहीं की गई कि निगरान सेटअप कैसा होगा। न्यूट्रल होगा तो न्यूट्रलिटी को डिफाइन कौन करेगा कि न्यूट्रलिटी है क्या? तो ये एक जो तासुर है, और पाकिस्तान की 60 साल तारीख में हमारी इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी आपके सामने है। हमारी इलेक्शन कमीशन की ये कोताही थी जिसकी वजह से 28 मेंबरान को नया लीगल कवर लेना पड़ा और 20वीं तरमीम का सहारा लेना पड़ा। ये इलेक्शन कमीशन की गफलत का नतीजा है, और इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी बहुत मायूस कुन रही है। और अगर यही तासुर रहता है और इसी किस्म का इलेक्शन कमीशन मुस्तकबिल में होता है तो इंतखाबात पर सवालिया निशान उठेगा, और अगर इंतखाबात पर सवालिया निशान उठता है तो उनके नताइज तस्लीम नहीं होंगे, और अगर नताइज तस्लीम न हुए तो मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा होगा जो मुल्क के मफाद में नहीं है। तो क्या किया जाए? मैं समझता हूं उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि मशावरत की जाए उन लोगों से जो इलेक्शन में दिलचस्पी रखते हैं, जिन्होंने इलेक्शन में हिस्सा लेना है, चाहे वो पार्लियामेंट के अंदर हैं या पार्लियामेंट के बाहर हैं।
ایک ایسا نگران سیٹ اپ لایا جائے جس پر سب کو اعتماد ہو. الیکشن کمیشن جو چیف الیکشن کمشنر ہیں ایسی شخصیت کو ہونا چاہیے جس پر سب کو اعتماد ہو. اور دیکھیے نا آج آپ نے اخبارات میں دیکھا ہوگا کہ 316 الیکشن کمیشن کے افسران کو بیک وقت جو ہے ان کو پروموٹ کر دیا گیا اگلے گریڈ میں. ہو سکتا ہے بہت سے حقدار ہوں لیکن یہ ایک تاثر جو گیا ہے وہ کچھ اچھا نہیں ہے. جب انتخابات کی آمد ہے اور اس قسم کی الیکشن کمیشن پہ نوازشیں ہونی شروع ہو جائیں تو اس پہ بہت سے سوالیہ نشان اٹھتے ہیں. بہت بہت شکریہ جناب مخدوم شاہ محمود قریشی ہمارے ساتھ تھے. کمرشل بریک اس کے بعد ذکر کریں گے پنجاب میں اور پاکستان کے دوسرے حصوں میں ایک بار پھر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. بدترین لوڈ شیڈنگ سردیوں کے عروج کے زمانے میں. آخر گرمیوں میں کیا ہوگا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت تیل فراہم نہیں کر رہی بجلی بنانے والے کارخانوں کو، اور بجلی بنانے والے کارخانے اب اس وقت تقریباً 17 کارخانے ایسے ہیں جو یا تو بند ہیں یا اپنی استعداد سے انتہائی کم بجلی پیدا کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے پورا ملک بجلی کے اس بحران میں سردیوں کے زمانے میں مبتلا ہے. اس کے بارے میں آپ کو تفصیل سے بتائیں گے ایک چھوٹے سے کمرشل بریک کے بعد. ویلکم بیک. سردیاں عروج پر ہیں پاکستان میں، لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ لوڈ شیڈنگ بھی عروج پر ہے. سردیوں کے اس زمانے میں اس قسم کی لوڈ شیڈنگ کی اس سے پہلے شاید ہی مثال ملتی ہو. پاکستان کے بڑے بڑے شہروں میں، پنجاب کے تمام بڑے شہروں میں تقریباً آدھا دن بجلی نہیں ہوتی. خیبر پختونخوا کے بڑے شہروں میں تقریباً آدھا دن بجلی نہیں ہوتی. سندھ کے بڑے شہروں میں 6 سے 8 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی. بلوچستان کے بڑے شہروں میں تقریباً آدھا دن بجلی نہیں ہوتی. وجہ یہ ہے کہ بجلی بنانے کے کارخانے بھی ہیں، استعداد بھی ہے، لیکن بجلی پیدا نہیں کی جا سکتی کیونکہ حکومت کے پاس تیل خریدنے اور ان کو تیل فراہم کرنے کے پیسے نہیں ہیں، یا یہ معاملہ 400 ارب روپے کے قرضوں کے تلے دبا ہوا ہے. بد انتظامی کی ایک اعلیٰ ترین یہ مثال ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان میں سردیوں کے موسم میں آدھا دن سے زائد بجلی نہیں ہوتی ہے. 12,500 میگا واٹ کی اس وقت ڈیمانڈ ہے پاکستان میں بجلی کی، اور یہ ملک کے صرف 8,500 میگا واٹ بجلی آج کل پیدا کر رہا ہے، اور جس کی وجہ سے آج اس قسم کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے. اس پوری صورتحال پہ نگاہ ڈالی ہے ہمارے نمائندے خصوصی سید علی عمران نے اپنی اس خصوصی رپورٹ میں. ملک کے میدانی علاقوں میں سردیاں ختم ہو رہی ہیں اور بہار کی آمد ہے. گرمیاں صحیح طور شروع نہ ہونے کے باوجود بجلی کی قلت نے عوام کو نفسیاتی دباؤ میں مبتلا کر رکھا ہے. چند دن قبل وزیر پانی اور بجلی نوید قمر کی جانب سے لوڈ شیڈنگ ختم کیے جانے کا حیرت انگیز بیان جاری کیا گیا، اور پنجاب میں ابھی سے ہی 8 سے 14 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. پنجاب میں گرمی شروع ہونے سے پہلے ہی اتنی زیادہ لوڈ شیڈنگ کی وجہ 17 پاور پلانٹس کا بند ہو جانا ہے. ان پاور پلانٹ میں سفائر، ہپکو نارووال، اورینٹ، لال پیر، سیف، الٹرم، جاپان، گدو اور مظفر گڑھ پاور پلانٹ شامل ہیں. بجلی نہ ملنے سے عوام کی کوفت اپنی جگہ، لیکن ملک میں سالانہ کم از کم 4 ارب ڈالر کا نقصان پیداوار کھونے کی مد میں ہو رہا ہے. اتنی بڑی رقم حاصل نہ ہونے کا مطلب ہے کہ ملک میں ہزاروں نوکریاں، مکان، کپڑا اور روٹی عوام سے دور ہو رہی ہے. اس وقت توانائی کا قرض تقریباً 400 ارب روپے کی ریکارڈ سطح پر پہنچ گیا ہے. ایسی صورت میں توانائی قرض کا مسئلہ حل ہوتا نظر نہیں آ رہا، جبکہ حکومت کارکردگی بہتر بنانے کے بجائے قومی اثاثے ضائع کر رہی ہے. حاضر ہے نندی پور بجلی گھر کی شرمناک مثال. یہ 425 میگا واٹ کا بجلی گھر رینٹل پاور پلانٹ سے کہیں سستا اور موجودہ بھی بڑے بجلی گھروں سے تھوڑا سستا منصوبہ تصور کیا جاتا ہے. یہ $329 ملین کا پروجیکٹ ہے، سب سے سستا پر میگا واٹ پاور پروجیکٹ پڑا ہے پاکستان میں. لیکن اس کی مشینری گزشتہ 2 سال سے، جی ہاں گزشتہ 2 سال سے کراچی پورٹ پر پڑی ہے اور اس میں زنگ لگ رہا ہے. وجہ یہ ہے کہ ایوان صدر سے سب سے قریب وزارت قانون کی جانب سے اس کی سوورن گارنٹی کی فائل 2 سال کے لیے دبا لی گئی. کراچی پورٹ حکام نے یہ انکشاف کیا ہے کہ اس مشینری پر یومیہ 14 لاکھ روپے کا ڈیمریج پڑ رہا ہے، اور ستمبر سے اب تک اس مشینری پر عوامی ٹیکس سے مزید 25 کروڑ روپے دینے ہوں گے. 14 ارب روپے کی یہ مشینری جو اس وقت پورٹ پر پڑی ہے، 2 سال میں بینکوں کو ہر صورت سود کی ادائیگی بھی کرنی ہوگی، جو کہ تقریباً 2 ارب روپے کی حد کو چھو رہی ہے. ساتھ ہی اس منصوبے کے لیے ایکسپورٹ کریڈٹ ایجنسیز سے بھی دوبارہ اجازت کا پروانہ لینا ہوگا. یاد رکھیے کہ جب یہ پروجیکٹ دوبارہ آپ کو ری سٹارٹ کرنا پڑے گا، ری موبلائز کرنا پڑے گا، تو اس کے اوپر سود بھی دینا پڑے گا، جو کہ انٹرسٹ ڈیورنگ کنسٹرکشن ہے. توانائی ماہرین کے مطابق نندی پور کی طرح مشل LNG منصوبے کی فائل بھی وزارت قانون کی جانب سے روک لی گئی.
اس منصوبے سے تقریباً 2000 میگا واٹ بجلی پیدا ہو سکتی تھی۔ فور گیس کمپنی کے ذرائع الزام لگاتے ہیں کہ فائل سابق وفاقی وزیر بابر اعوان کی جانب سے دبائی گئی اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی وہ تشریح کی گئی جو وزارت پیٹرولیم، ملک کے چوٹی کے قانونی ماہروں اور سوئی صدرن کے قانونی ماہروں سے بالکل الگ تھی۔ بجلی کا بحران ملک کی معیشت کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہا ہے اور بھارت کے بعد اب سری لنکا اور بنگلہ دیش جیسے ممالک بھی معیشت کے مختلف شعبوں میں پاکستان سے آگے نکل رہے ہیں۔ حکومت کی جانب سے توانائی کے شعبے میں کی جانے والی بد انتظامیہ اب بھی جاری ہیں، جبکہ دوسری جانب اربوں روپے لاگت سے منگائی جانے والی نندی پور پاور پلانٹ کی مشینری اس وقت بھی پورٹ پر موجود اور اس میں زنگ لگ رہا ہے۔ ایسے میں جبکہ نئے الیکشنز قریب ہیں، محسوس ہوتا ہے کہ حکومت نے اپنی کارکردگی گنوانے کے بجائے صرف اور صرف سیاسی نعرے اور شہادتیں گنوانے کا تہیہ کر رکھا ہے۔ پروگرام آج کا عمران خان کے ساتھ کے لیے کیمرامین محمد ریحان کے ساتھ علی عمران سید، جیو نیوز، کراچی۔ یہ ہے بڑی وجہ جس کی وجہ سے پاکستان کے بڑے بڑے شہروں میں ان سردیوں کے زمانے میں بھی آدھے دن کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے انگلینڈ نے پاکستان کو ون ڈے سیریز میں پاکستان کو وائٹ واش کر دیا ہے، چونا کر دیا ہے۔ اس کا تجزیہ کرتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ فروری کے مہینے میں پاکستان کے کرکٹ شائقین نے بے پناہ خوشیوں کو جنم بھی دیا اور ان خوشیوں نے اسی فروری کے مہینے میں دم بھی توڑ دیا۔ ون ڈے سیریز پاکستان نے 3-0 سے انگلینڈ کو ہرایا، وائٹ واش پاکستان نے کیا اور اب انگلینڈ نے ون ڈے سیریز میں پاکستان کا بھرکس بھر دیا ہے اور 4-0 سے پاکستان کو یہ چاروں ون ڈے میچز انگلینڈ نے پاکستان کو ہرایا۔ پہلا میچ 130 رن سے، دوسرا میچ 120 رن سے اور تیسرا میچ 9 وکٹوں سے اور چوتھا 4 وکٹوں سے پاکستان کو ہرایا۔ کیون پیٹرسن، ایلسٹر کک نے 2 سینچریز بنائیں علیحدہ علیحدہ ون ڈیز میں اور پاکستان کو ان 2 کھلاڑیوں نے زیر کر دیا۔ پاکستان کی اس بدترین ون ڈے سیریز پر ہم آپ کو دکھاتے ہیں ہمارے نمائند نسیم راجپوت کی ایک رپورٹ۔ دبئی انٹرنیشنل کرکٹ اسٹیڈیم میں جیسے ہی پاکستان نے تیسرا اور آخری ٹیسٹ میچ جیت کر وائٹ واش مکمل کیا، اسٹیڈیم میں موجود پاکستان اور انگلینڈ کے سابق ٹیسٹ کرکٹرز نے ون ڈے سیریز کے لیے بھی پاکستان کو فیورٹ قرار دینا شروع کر دیا تھا۔ Yeah, England are not a good one-day team. You know, Pakistan will fancy the chances very much so in the 4 one-dayers and the 2020s. دیکھیں پاکستان کی جو ون ڈے کی ٹیم ہے وہ تو کافی اچھی ٹیم ہے۔ دیکھیں انہوں نے ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں بھی کوالیفائی کیا، ان کی ون ڈے میں پرفارمنسز بہت اچھی رہی ہیں۔ ٹیسٹ سیریز سے قبل عالمی نمبر 1 انگلش ٹیم کو فیورٹ قرار دیا جا رہا تھا، لیکن شاید وہ ٹیم اسپرٹ ہی تھی جس نے پاکستان کو ہاری بازیاں جتا دیں۔ بہترین ٹیم ورک کی وجہ سے سیریز جیتنے والے کھلاڑیوں کے مورال کو ون ڈے سیریز میں کیا ہو گیا؟ ماہرین اس کی بڑی وجہ ون ڈے ٹیم کے اعلان کے بعد کپتان مصباح الحق کی خواہش پر غیر ضروری طور پر 17ویں کھلاڑی کی حیثیت سے شامل کیے گئے سابق کپتان شعیب ملک کی شمولیت کو قرار دیتے ہیں۔ یہ جو چینجز ہوئی ہیں 3 چینجز ان ٹیم، یہ بڑا ڈیزاسٹر ہے اور اس کے بعد شعیب ملک کو ٹیم میں جو ڈالا گیا ہے، سفارش، پرچی اور یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے۔ شعیب ملک کو شامل تو 17ویں کھلاڑی کی حیثیت سے کیا گیا، لیکن آتے ہی انہیں عبد الرحمان پر فوقیت دیتے ہوئے پہلے افغانستان اور پھر انگلینڈ کے خلاف پہلا ون ڈے میچ میں بھی موقع دیا گیا، جس میں وہ بری طرح ناکام رہے۔ انہیں مصباح الحق کے کہنے پر شامل کیا گیا یا سیالکوٹ سے تعلق رکھنے والی ایک وفاقی وزیر کے کہنے پر ٹیم کا حصہ بنایا گیا۔ وہ ٹیم کے کام نہ آئے، لیکن اوپر سے پرچی لگوانے کی وجہ سے شاید دیگر کھلاڑیوں کا مورال کم کرنے کا سبب ضرور بنے۔ ون ڈے سیریز میں کھلاڑیوں کے اعداد و شمار دیکھے جائیں تو ایسا لگتا ہے انگلینڈ کا مقابلہ زمبابوے یا بنگلہ دیش کی ٹیم سے تھا۔ انگلینڈ کی جانب سے 4 سینچریاں سکور ہوئیں تو پاکستانی بلے باز محض 4 نصف سینچریاں ہی بنا سکے۔ انگلینڈ کے فاسٹ بولرز نے 27 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا تو پاکستانی فاسٹ بولرز محض 3 وکٹیں لے سکے، اور ایک عرصے بعد پاکستان نے آخری ون ڈے میچ صرف ایک فاسٹ بولر سے کھیلا۔ پاکستان ٹیم کا مورال اچانک کیسے گر گیا؟ اس سوال کا جواب کھیل کی دیوانی قوم اب تک تلاش کرنے سے قاصر ہے۔ ٹیم اسپرٹ بنانے اور کھلاڑیوں کا مورال بلند رکھنے کے لیے جتنی محنت کرنا ہوتی ہے، ایک غلط فیصلہ پوری اسپرٹ اور کھلاڑیوں کے مورال کو زنگ لگا دیتا ہے۔ پروگرام آج کا عمران خان کے ساتھ کے لیے کیمرامین آصف اقبال کے ساتھ نسیم راجپوت، جیو نیوز، کراچی۔
माहिरीन क्या समझते हैं, इस वनडे सीरीज में क्या हुआ, इसका जवाब हमें देंगे पाकिस्तान के माया नाज बैट्समैन साबिक कप्तान जनाब ज़हीर अब्बास, जो हमारे साथ दुबई से मौजूद हैं। ज़हीर अब्बास साहब, आपने भी ये चारों वनडे देखे, टेस्ट सीरीज भी आपके सामने रही है, आपके नज़दीक क्या वजह हुई पाकिस्तान के इस डिबेकल की? कामरान भाई, सबसे बड़ी बात तो ये टीम सिलेक्शन गलत हुई, बहुत ज्यादा चेंजेस हुई हैं, और जब बहुत ज्यादा चेंजेस आप कर लेते हैं तो टीम का यही हशर होता है। इंग्लैंड फेवरेट थी टेस्ट मैचेस के लिए, तो फिर बाद में ये हुआ कि पाकिस्तान फेवरेट है ओडीआई के लिए, लेकिन हुआ कि जो टीमें फेवरेट थी वही उन्होंने ही शिकस्त खाई। हमें ये उम्मीद नहीं थी कि पाकिस्तान की टीम जो है 4-0 से हार जाएगी, लेकिन यहाँ जब रिजल्ट्स आके देखे, और मैं भी कमेंट्री कर रहा हूँ यहाँ आके, तो मैंने बड़े ही डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस देखी है पाकिस्तानी। ऐसा लगता ही नहीं था कि ये वही टीम है जिसने के टेस्ट सीरीज में इंग्लैंड को हराया है, जो कि नंबर 1 टीम थी। हमारे कोई भी पाकिस्तानी बैट्समैन सेंचुरी ही नहीं कर सका, सेट होके आउट होते रहे। लगता यह है कि लड़कों को थोड़ी देर 40-50 करने के बाद वो ये समझने लगते हैं कि अब हमारा नेक्स्ट मैच के लिए उनकी सीट पक्की हो गई है और हमें अब कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं। जब तक इनके दिमागों में, इनके जहनों में ये नहीं डाला जाएगा कि सीट किसी की भी पक्की नहीं होती, जब तक कि आप आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस ना दें, इस टीम की परफॉर्मेंस ऊंची नीची ही होती रहेगी। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया जनाब ज़हीर अब्बास साथ थे। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का अख्ताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।